बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमेरिका को एक के बाद एक झटका लगा है। पहले F-22 जंगी तैयारी की तबाही की खबर और अब नाज़रीन फ्रांसीसी टेक्नोलॉजी के हाथों अमरीकी टेक्नोलॉजी की तबाही। जहां नाज़रीन फ्रांसीसी राफेल तैयारे ने जो अमरीका के F-35 जंगी तैयारे को गिराया है नाज़रीन, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है कि नरेंद्र मोदी सरकार को एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। पहले अमेरिका की जानिब से जलील करने का सिलसिला जारी है, लेकिन नाज़रीन अब चाइना ने गोदी मीडिया की चाइना के हवाले से जो एक बड़ा झूठ बोला गया है उसको बेनकाब किया गया है चाइनीज़ दफ्तर खारजा की जानिब से कि ये गोदी मीडिया झूठ बोल रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अमेरिका की टेक्नोलॉजी नो डाउट बड़ी ज़बरदस्त मिलिट्री टेक्नोलॉजी और ख़ास तौर पे अरबों डॉलर जिन्होंने इस प्रोजेक्ट के ऊपर F-35 जंगी तैयारी के ऊपर लगाए हुए हैं, वो कोई आम प्रोडक्ट नहीं बल्कि आप यूँ कह लीजिए कि अमरीकी गुरूर समझा जाने वाला ये जंगी तैयारा है F-35। और नाज़रीन, इसके हवाले से आप देखें तो ये अपने नॉन नेटो जो इत्तहादी हैं उनको ये जंगी तैयारा देता भी नहीं। पहले मैंने आपको बताया कि अमेरिका का जो F-35 जंगी तैयारा पहले आपको पता है अलास्का में तबाह हुआ था इन्हीं चंद महीनों के दौरान, और इसके बाद एक और हादसा पेश आया था जब इनका जंगी तैयारा जो है वो समुद्र में गिर के तबाह हुआ। अब जो है वो मैंने आपको बताया कि वर्जीनिया में इनका F-22 जंगी तैयारा जो है वो तबाह हुआ है। तो अब नाज़रीन जो खबर आ रही है ये बड़ी परेशान कुन खबर है, ख़ास तौर पे अमेरिका के लिए। नाज़रीन, नाटो ममालिक के दरमियान होने वाली जो जंगी मशक़ें हैं ये इस वक्त नाज़रीन ये जो स्वीडन के अंदर होने वाली जंगी मशक़ें हैं, इसमें हुआ ये है कि जंगी मशक़ों के दौरान फ्रांसीसी राफेल तैयारे ने अमरीकी F-35 जंगी तैयारे को गिराया है। नाज़रीन, ये अमली तौर पे ऐसा नहीं होता कि जब जंगी मशक़ें होती हैं कि उनको तबाह कर दिया जाता है, बल्कि ये जब तैयारे को लॉक कर दिया जाता है तो उसको टारगेटेड समझा जाता है और ये आज जो है वो हो चुका है। तो नाज़रीन, नो डाउट के जो फ्रांसीसी टेक्नोलॉजी है, जो यूरोपियन टेक्नोलॉजी है, वो बड़ी ज़बरदस्त है। राफेल तैयारा 4.5 जनरेशन का बड़ा ज़बरदस्त तैयारा है और वो अलग बात है कि तैयारे को चलाने वाले पायलट्स होने चाहिए। अदरवाइज़ भारत जो है उसके पास राफेल तैयारों का मौजूद होना और फिर पाकिस्तान के इन तैयारों से उनका मार खा जाना, ये बहुत बड़े अचंभे की बात है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के अगर J-10C जो राफेल तैयारे को तबाह कर सकता है, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि जो राफेल F-35 को टारगेट कर सकता है, तो आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि F-35 को भी टारगेट करने वाला तैयारा अगर मौजूद हो तो फिर आप समझ सकते हैं कि ये जो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी है ये अमरीकी F-35 जंगी तैयारे को मात दे चुकी है और ये मात दी है पाकिस्तानी पायलट्स ने। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ी शर्मिंदगी की बात भी है, लेकिन नाज़रीन मैटर ये, मैं फिर वही बात करूँगा, तोप मैटर नहीं करती, तोप के पीछे बैठा हुआ तोपची मैटर करता है। तो यही वजह है कि ये जो जंगी तैयारे हैं, या फिर आप देखें कि S-400 दुनिया का बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन पाकिस्तान ने उसको अपने फतेह मिसाइल के साथ तबाह कर दिया। तो पाकिस्तान जो है वो स्मार्टली उस मिसाइल का किस तरह से इस्तेमाल करता है ये डिपेंड करता है। तो आज जो है अमेरिका को दो बड़े झटके, एक तो वर्जीनिया के अंदर ये इनका जो है F-22 जंगी तैयारा तबाह हुआ, अब जो है वो F-35 जंगी तैयारे के हवाले से ये खबर आ रही है, तो ये एक बड़ा धचका है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है, वो है गोदी मीडिया की बोंगियों के हवाले से। नाज़रीन, पहले आपको पता है कि पाकिस्तान के हवाले से आए रोज़ जो इन्होंने जंग के दौरान बोंगियाँ मारी, उससे सबक नहीं सीखा, बल्कि इनकी जानिब से हमेशा कोई ना कोई इस तरह की बात कर दी जाती है, कोई ना कोई इस तरह की स्टोरी जो है वो अभी 2 दिन पहले इन्होंने स्टोरी ब्रेक की जिसमें इन्होंने कहा जी कि जो पीटन मिलने के लिए गया था वो तो असली नहीं था, वो तो नकली था, वो तो बाजू हिला रहा है, वो तो ऐसे मुस्कुरा रहा है, तो इधर डिम्पल पड़ रहा है, तो इधर ऐसे है, तो वो सीरियस है तो मुस्कुरा रहा है। यानी इस तरह की बोंगियाँ जो हैं वो मारते हैं अपनी व्यूज़ के लिए। लेकिन अब जो है वो आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन, गोदी मीडिया की अकल घास चलने चली गई है
کہ چائنا کے حوالے سے آپ اس طرح کا بیان دیتے ہیں، چائنا کے وزیر خارجہ کے اپنے وزٹ کے حوالے سے، تو آپ کس قسم کے میسج دے رہے ہوتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے یہ میسیجز جو ہیں وہ پوری دنیا ہضم کر لیتی ہے؟ پاکستان کے خلاف آپ نے بونگیاں ماری ہیں اتنے ٹائم کے بعد. ابھی آج میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا تو انہوں نے کہا جی کہ وہ جو رافیل طیارہ ہے نا، تو وہ جب حملہ کر کے پاکستان میں ٹھکانوں کو تباہ کر کے آ رہا تھا تو اس وقت جو ہے وہ ہوا یہ کہ پاکستان نے ان کے پیچھے سے میزائل مارے اور رافیل طیارے کے اندر سے ایک چیز جو ہے وہ 35 کلو گرام کے نیچے گری. وہ ایک اکوپمنٹ ہوتا ہے، وہ گرا اس کے لیے خاص طور پہ وہ ہوتا ہے حملے کو روکنے کے لیے. تو وہ میزائل اس کو لگا تو پاکستان نے سمجھا جی رافیل جو ہے وہ ہم نے گرا دیا. تو یہ وجہ تھی. اب اندازہ لگائیں ان کی عقل کو کے ساتھ اینیمیشن بنا کے وہ بھی انہوں نے جاری کر دی جی کہ یہ وجہ تھی. ادروائز تو یہ 3.5 مہینے کے بعد آپ لوگوں کو ہوش کیوں آ رہا ہے کہ کیا وجہ تھی یا کیا معاملات تھے؟ اوپر سے آپ کی شیوانگی سنگھ نے مل رہی، اس کے اوپر بھارتی میڈیا جو ہے وہ سوالات اٹھاتا ہے تو ان کو چپ کروا دیا جاتا ہے. لیکن جو گودی میڈیا ہے اس نے ناظرین اب ایک اور بونگی ماری ہے چائنا کے حوالے سے. گودی میڈیا نے کہا ہے جی کہ چائنا جو ہے اس نے انڈیا کے اوپر معدنیات پہ جو پابندی لگائی تھی وہ اس نے اٹھا لی ہے. ناظرین جب یہ خبر آئی ہے تو پھر اسی طرح سے جو گوبر خور ہیں انہوں نے دھمالے ڈالنا شروع کر دی. تو ساتھ ہی چین کے دفتر خارجہ کی جانب سے بیان جاری کیا گیا جس میں انہوں نے کہا کہ بھارتی میڈیا بالکل بے سر و پا بات کر رہا ہے، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، ہم نے کوئی پابندیاں ان کے اوپر نہیں اٹھائی ہیں، ہم نے کوئی ان کے اوپر معدنیات کے حوالے سے جو پابندی ہے وہ نہیں ختم کی. اب ریئر ارتھ منرلز جو ہیں وہ ہم ان کو نہیں پرووائڈ کر رہے، وہ پابندی برقرار ہے. اب دیکھیں گے کہ ان کا رویہ کیسا ہے، کس طرح سے یہ آگے چلتے ہیں. اگر یہ دورہ کامیاب رہا، اس کے بعد مودی کا دورہ کامیاب رہا تو پھر فردر ہم چیزوں کو دیکھیں گے. ادروائز یہ جو ان کی جانب سے جھوٹی خبر چلائی جا رہی ہے کہ جی پاکستان یہ اس نے ہمارے اوپر پابندیاں ختم کر دی ہیں، تو یہ جھوٹ پر مبنی ہے، اس کی کوئی صداقت نہیں ہے. تو یہ ناظرین اس وقت حقیقت بھارت کی چل رہی ہے. ایک اور شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا. پہلے ٹرمپ نہیں سنبھالا جا رہا، ٹرمپ کی جانب سے آئے روز ان کو بے عزت کیا جا رہا ہے انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر. زیلنسکی کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ تو وہ وہاں پہ بے عزت کر رہا ہوتا ہے، کہتا ہے جی کہ ہم نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کو جو ہے وہ رکوایا، مودی نے مجھے فون کیا اور پاکستان جو ہے اس کی مہربانی کی اس نے جنگ بندی کی. تو جگہ جگہ پہ اس کو ذلیل کرنے کا پہلے سلسلہ جاری ہے. سمجھ نہیں آتی کہ ان کو شرمندگی بھی محسوس ہوتی ہے کہ نہیں، یا پھر ان کے ہاں شرمندگی کا کوئی لفظ ہے ہی نہیں ہے. آپ ان کے میڈیا کی غیر ذمہ داری کا اندازہ لگائیں کہ اتنا غیر ذمہ دار کہ ایک ملک کا جو ہے وہ وزیر خارجہ اتنے ٹائم کے بعد آپ کے ملک میں آتا ہے اور آپ لوگ ان سے جو ہے وہ پیار کی پینگیں بڑھانا چاہ رہے ہو اور ان سے ریلیٹ کر کے آپ جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں. کیا آپ امریکہ کو بتانا چاہتے ہیں جی کہ ہم جو ہے وہ بڑے چائنا کے قریب ہو گئے ہیں تو ہم تو آسمان پہ اڑنے لگ پڑے ہیں؟ تو چائنا نے بھی ان کو کرارا جواب دے دیا ہے کہ اپنی اوقات میں رہو، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، نہ ہی کوئی پابندی ختم کی گئی ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.